नाज़रीन, जरूरतमंद बच्ची ने अपने मुल्क और इमरान खान से मोहब्बत का हक अदा कर दिया। आज चीफ जस्टिस के सामने ऐसी तकरीर की जिसे सुनकर आप इस बच्ची को दाद देने पर मजबूर हो जाएंगे। आइए पहले इस बहादुर शेरनी की वीडियो देखें, फिर इस पर तफसीलन बात करते हैं। इंसानियत को भारी जूतों तले रोंदने वालों, फिजा में बारूद की बू फैलाने वालों, बुताने रंगो बू में उलझाने वालों, तू कौन मैं कौन पर लड़वाने वालों, मरवाने वालों, मेरे जिस्म के टुकड़ों पर आग बरसाने वालों, मेरिट का कत्ल करने वालों, कायद आज़म और डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल के ख्वाबों की खौफनाक ताबीर करने वालों, खुदा के लहजे में बात करने वालों, मैं पूछती हूँ अगर वो ख्वाब सच्चा था तो ये ताबीर कैसी है। सदर आली वकार, मैं नमरूदाने वक्त को कहती हूँ, आओ मैं तुम्हें कायद आज़म का पाकिस्तान दिखाऊं, आओ तुम्हें मैं डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल का पाकिस्तान दिखाऊं। जब कायद आज़म 1947 में ये फरमा गए कि तुम्हें एक दिन अपनी दिफाई ताकत पर नाज होगा, तो हाँ, हम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान हैं, हम MM आलम सरफराज अहमद और शेर खान हैं, और हम ही वो 129 सरफरोश हैं जो बर्फ के पहाड़ों तले अपनी जान निछावर कर बैठे। आली वकार, ये तो कायद आज़म का पाकिस्तान था। अब जानिए, क्या ये भी कायद आज़म का पाकिस्तान है जहां पे चाय की पत्ती में रंग बनाकर बेचने वाला चाय फरोश खालिस दूध की आवाज लगाकर पानी पाउडर मिला के देने वाला गवाला, गोश्त के पैसे वसूल करके हड्डियां तोल के देने वाला कसाब, कलम बेच कर पैसे कमाने वाला सहाफी, सभी मेरे मुल्क को बदतर से बदतर बनाते जा रहे हैं। मगर ये कसूर उनका नहीं, ये कसूर सिर्फ उनका नहीं, बल्कि कसूर तो इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे हुए उन लोगों का है जिन्होंने पिछले 73 साल से न सिर्फ मेरे मुल्क की आवाम को बुनियादी सहूलियात से महरूम रखा, बल्कि बदनवानी और बदनज़मी जैसी लाइलाज बीमारियों से दो चार भी किया। हाली वकार, ये अफसोस का मुकाम है, अफसोस का मुकाम है कि आज मेरा मुल्क बदनवान तरीन ममालिक की फहरिस्त में है। असूल बेच के मसनद खरीदने वालों, निगाहे अहले नजर में बहुत हकीर हो तुम। वतन का पास तुम्हें था न हो सकेगा कभी, अपनी हिर्स के बंदे हो बेज़मीर हो तुम। सदर आली वकार, जब मैंने इकबाल का तस्वर इन जवान शहीनों में ढूंढने की कोशिश की तो मैंने देखा ये जवान हाथों में डिग्रियां थामे लाचारों मजबूर चौकों और चौराहों में खुदकुशी की भीड़ चढ़ने को थे। आली वकार, ये इकबाल का मुल्क तो इज्जतों का मुहाफिज हुआ करता था, मगर मैं आज उस ज़ैनब को कहाँ छुपाऊं? मैं आज 8 साल 5 साल और 3 साल कैसे बयान करूं? अफसोस, मुझे इकबाल से मुंह छुपाना पड़ता है। सदर आली वकार, इकबाल ने तो खुद ही ना बेचने का दर्स दिया था, गरीबी में नाम पैदा करने का दर्स दिया था, मगर आज यहाँ तो गंगा ही उल्टी बह रही है। आज जहाँ पे पैसे के लिए इज्जतों का सौदा कर दिया जाता है, आज जहाँ पे इंसाफ करने वाला खुद किसी के हुक्म का पाबंद होता है, बोलने वाला अपने अल्फाज का वारिस नहीं होता, लिखने वाला एक एक हर्फ की कीमत वसूल कर रहा होता है, तो आली वकार, मैं आपसे इस जवान में बैठे हर शख्स से ये पूछती हूँ, क्या ये जना का पाकिस्तान है? क्या ये इकबाल का पाकिस्तान है? और अगर वो ख्वाब सच्चा था तो ये ताबीर कैसी है? सिर्फ यही नहीं, आज तो नाकों से गुजरते हुए हिफाजत से ज्यादा लुट जाने का खतरा होता है। आज मेरे मुल्क में अस्पतालों में पड़े बेसहारा, गुर्बत की चकी में पिसते हुए मरीज डॉक्टरों के गलत रवैयों का शिकार होकर जान की बाजी हार बैठते हैं। आज मेरे मुल्क में मजलूम को इंसाफ उसकी मौत के बाद मिलता है, तो मैं पूछती हूँ अगर वो ख्वाब सच्चा था तो ये ताबीर कैसी है? सिर्फ यही नहीं, और जिन्हें जिंदगी का शऊर था उन्हें बेज़री ने मिटा दिया, जिन्हें जिंदगी का शऊर था उन्हें बेज़री ने मिटा दिया, जो गिराते सीनाए हक पर वो मोतबर बने बैठे हैं। शुक्रिया की गई है। जी हाँ, आप दुरुस्त सुन रहे हैं।
کشمیر کے حالات ٹھیک ہونے کی بجائے دن بدن خراب ہو رہے ہیں۔ ایک طرف تو میڈیا پر پابندیاں لگا دی گئی ہیں، بلکہ میڈیا کو آزاد کشمیر سے نکال دیا گیا ہے۔ یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں، لیکن سب سے پہلے جو فوٹیج آج ایمرج کر رہی ہے جس میں یہ دکھایا جا رہا ہے یا نظر آ رہا ہے کہ سیکیورٹی فورسز جو ہیں، رینجرز، فوج، پولیس، وہ سیدھی فائرنگ کر رہی ہے مظاہرین کے اوپر۔ یہاں پر آپ کو یاد رہے کہ 80 کے قریب لوگ شہید ہو چکے ہیں، اس کے باوجود سیدھی ننگی فائرنگ جو ہے وہ مظاہرین کے اوپر آج 4 اگست کو بھی کی جا رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو موجودہ رجیم ہے وہ بالکل ہوش کے ناخن نہیں لینا چاہتے اور کوئی بڑا نقصان کرنا چاہتے ہیں۔ اب تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ کوئی لارجر سیٹنگ ہے۔ میں افسوسناک طریقے سے آپ کے سامنے یہ رکھ سکتا ہوں، میرے پاس اس کی کوئی حتمی خبر نہیں ہے، لیکن کوئی بھی ذی شعور انسان اپنے لوگوں کو، اور وہ بھی آزاد کشمیر جیسے علاقے میں، ایسے گولیاں کیسے مار سکتا ہے؟ چلیں، ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ غصے میں یا مس مینجمنٹ میں یا کسی 1 2 3 آفیسرز کی غلطی سے کوئی 24 گھنٹے کا ایسا وقت ہو گیا، 48 گھنٹے کا ایسا وقت ہو گیا جس میں آپ نے سوچے سمجھے بغیر یا غلط فیصلہ کرتے ہوئے گولیاں چلا دیں اور لوگوں کی شہادتیں ہو گئیں۔ لیکن یہ معاملہ یاد کیجئے 1 جون سے جاری ہے، مطلب 2 مہینے سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے لگاتار کشمیریوں کو گولیاں ماری جا رہی ہیں۔ کسی دن 2 لوگ شہید کر دیے جاتے ہیں تو کسی دن 4 کر دیے جاتے ہیں۔ ابھی تک 80 سے زیادہ شہادتوں کی خبر جو ہے وہ آ چکی ہے۔ آج کی یہ جو گولی چلی ہے اس کے اندر کتنی شہادتیں ہیں یہ ہمارے پاس نمبر نہیں ہے، یا کتنے زخمی ہیں یہ نمبر نہیں ہے، کیونکہ تھوڑی دیر پہلے ہی ہم نے یہ فوٹیج دیکھی جس میں یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ یہ آج کی ہے اور سیدھی فائرنگ کی جا رہی ہے۔ جو میں نے کہا کہ لگ رہا ہے کہ جان بوجھ کے کیا جا رہا ہے، پتہ نہیں کہ یہ کوئی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی معاملات طے ہیں کشمیر میں، ایسے معاملات کر کے اس کے بعد کشمیر کو شاید جو انڈیا نے کیا 370 والا کام وہ ادھر کرنے کا کوئی ارادہ ہے، یا انڈیا کے ساتھ ایسے معاملات ہیں کہ آپ کے پاس وہ کشمیر، ہمارے پاس یہ والا کشمیر۔ جنرل باجوہ تو یہی چاہتے تھے، وہ تو کھل کے بات کرتے تھے، بلکہ وہ یہ سوال پوچھتے تھے کہ کشمیر نے ہمیں کیا دیا، یہ الفاظ ہوتے تھے ان کے، یہ میں کوٹ ان کوٹ آپ کو بتا رہا ہوں، وہ یہ جملہ کہتے تھے کہ کشمیر نے ہمیں کیا دیا ہے۔ تو جنرل باجوہ کی تو یہ سوچ تھی۔ اب پتہ نہیں جنرل عاصم منیر ان سے بھی پرو میکس پلس ہیں، جو وہ کچھ اور سوچ رہے ہیں کشمیر کے بارے میں، کچھ برا سوچ رہے ہیں، یا وہ سوچ رہے ہیں کہ یہ حالات اتنے خراب ہو جائیں کہ کشمیر کو بھی ایک باقاعدہ صوبے کے طور پر، جیسے انڈیا نے 370 کو ختم کر کے ان کو باقاعدہ ایک نارمل ریاست کے طور پر ان کو اپنے اندر سمونے کی کوشش کی ہے۔ اب یہاں سمجھ نہیں آ رہی کہ ایگزیکٹلی ان کا آبجیکٹو کیا ہے۔ کیا انڈیا کے ساتھ ہمیشہ کے لیے یہ ڈیل کر چکے ہیں کہ آپ کی طرف والا کشمیر آپ کا، اس طرف والا ادھر کا؟ اگر آپ ایسا بھی کر چکے ہیں 1 منٹ کے لیے، تو اس میں لوگوں کی قتل و غارت کیا ضروری ہے؟ کیا آپ لوگوں کی، ماؤں کے، بچوں کی زندگیوں کو بخش نہیں سکتے؟ بہرحال یہ تو جو ہونا ہی تھا۔ دوسری طرف آج کی اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اور یہ خبر شیئر کی ہے مہرین زہرا ملک صاحبہ نے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب انٹرنیشنل میڈیا کو یہ احکامات دے دیے گئے ہیں کہ وہ آزاد کشمیر سے نکل جائیں۔ آپ درست سن رہے ہیں، یہ بھی انٹرنیشنل میڈیا کو ریپرزینٹ کرتی ہیں پاکستان میں، غالباً عرب نیوز میں ہیں، اور وہ یہ اطلاع دے رہی ہیں کہ اس وقت پاکستان کے اندر انٹرنیشنل میڈیا کو سارے کو یہ بتا دیا گیا، وہ الجزیرہ ہو، BBC ہو، الجزیرہ پر تو خیر پابندی لگا دی گئی، اور ہمارے چودھری صاحب نے یہ بھی ایک اعزاز حاصل کیا ہے کہ پوری دنیا میں 2 ملک ہیں جن میں الجزیرہ کی ٹرانسمیشن یا الجزیرہ کی کوریج پر پابندی ہے۔ اب سوچئے ہمارے ساتھ دوسرا کون سا ملک ہوگا؟ آپ سوچ رہے ہوں گے انڈیا، نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے، انڈیا میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ سوچئے غور سے، یہ اعزاز ہمیں کیا حاصل ہوا ہے کہ کون سا دوسرا ملک ہے؟ وہ اسرائیل ہے۔ تو ایک طرف اسرائیل میں الجزیرہ کے کام کے اوپر پابندی ہے، الجزیرہ کو کوریج کرنے پر پابندی ہے، اور پوری دنیا میں اب دوسرا ملک جو اسرائیل کے ہم پلہ ہے یا کندھے سے کندھا لگا کر اس بارے میں کھڑا ہوا ہے کہ اسے الجزیرہ کی رپورٹنگ پسند نہیں ہے، وہ پاکستان ہے۔
दोनों जगहों पर अब नाज़रीन, आपने अभी इस बहादुर बच्ची की गुफ्तगू सुनी जिसने चीफ जस्टिस के सामने जिस अंदाज में अपने जज्बात और अपने मुल्क के हवाले से बात की वो यकीनन काबिल तवज्जो है। एक कम उम्र बच्ची का इस तरह खुलकर अपनी बात कहना बहुत से लोगों के लिए हैरान कुन भी है और मुतासर कुन भी, लेकिन इस पूरी गुफ्तगू का एक अहम पहलू वो भी है जिसकी तरफ शहबाज गिल ने अपने तज़किये में तवज्जो दिलाई। इन्होंने मौजूदा हालात में कश्मीरी के साथ होने वाले जुल्म जबर और इनके बुनियादी हकूक के हवाले से बात की। कश्मीर का मसला कई दहानियों से पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के सामने एक अहम इंसानी और सियासी मसला है। ऐसे में जब कोई नौजवान या बच्चा अपने जज्बात का इज़हार करता है तो इसके पीछे मौजूदा एहसासात और इसके पैगाम को भी समझने की ज़रूरत होती है। इमरान खान के हामी इस बच्ची की गुफ्तगू को अपने कायद से मोहब्बत और अपने मौक़िफ़ के इज़हार के तौर पर देख रहे हैं, जबकि शहबाज गिल ने इस मामले को वसी तर सियासी और कश्मीरी तनाज़र में बयान किया। बहरहाल इस बच्ची ने जिस एतमाद के साथ अपनी बात रखी वो यकीनन तवज्जो तलब है। आपने इसकी गुफ्तगू के बारे में क्या राय काम की, अपनी राय कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।